तोशाखाना 2 केस में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को मजमूई तौर पर 17 साल कैद की सजा। दोनों मुजरिमान को 3.5 करोड़ रुपए से जायद के जुर्माने। 17 साल सजा में पीनल कोड की दफ़ा 409 के तहत 7 साल कैद की सजा भी शामिल। एहतिसाब अदालत के स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमन ने अडियाला जेल में दोनों मुलजिमान की मौजूदगी में केस का फैसला सुनाया। मजमूई तौर पर 21 गवाह थे, जिनमें से 18 के बयानात कलमबंद हुए। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी बदनीयती और माली बदउनवानी के मुर्तकिब करार। 7 करोड़ रुपए से जायद की जायदाद की कीमत 59 लाख जाहिर की गई। स्पेशल जज सेंट्रल इस्लामाबाद का 59 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी। फैसले में कहा गया कि मुल्जिमान दिफा में कोई वाज़ेह सबूत पेश न कर सके। गवाहान की जानिब से पेश शवाहिद काबिल एतमाद करार। इस्तिग़ासा इल्ज़ामात साबित करने में कामयाब रहा। फैसले में वज़ारत ख़ारजा के ज़रिए हासिल किए गए ख़त का भी तज़किरा। फैसले में वाज़े कर दिया गया बानी पीटीआई की ज़्यादा उम्र और बुशरा बीबी की खातून होने की वजह से कम अज़ कम सज़ा दी गई। मुल्जिमान की हवालात में गुजारी गई मुद्दत को भी सज़ा में एडजस्ट कर लिया गया। बानी पीटीआई को सुनाई गई मजमूई सज़ाएँ 62 बरस हो गईं। 9 मई के मजीद 2 मुकदमात का फैसला सुना दिया गया। डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, एजाज चौधरी और मियां महमूद रशीद को 10-10 साल कैद की सज़ा। ATC लाहौर ने गुलबर्ग में गाड़ियां जलाने और कलमा चौक पर कंटेनर जलाने का फैसला सुनाया। गुलबर्ग में पुलिस की गाड़ियां जलाने के केस में 7 मुल्जिमान को सज़ा, 22 को बरी किया गया। कलमा चौक कंटेनर जलाने के केस में 20 को सज़ा, 5 मुल्जिमान को बरी किया गया। गिफ्ट दोस्त मतलब ने दिया, इन्होंने वसूल किया और उसके बाद जो है वो दुबई से बरामद हुई है। और वो भी गोगी साहब और जुल्फी साहब, उनका किनसे तल्लक है और किसके फ्रंट मैन थे वो, ये भी सभी को मालूम है। तो अब ये तो एक डॉक्यूमेंटेड यानी एक ऐसी एविडेंस पे मबनी केस है कि इसको डिनाई नहीं किया जा सकता। तोशाखाना 2 का फैसला पीटीआई दौर में करप्शन का मुंह बोलता सबूत है। दूसरों को चोर कहने वाले खुद ही डाके मारते रहे। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को सजाओं पर नासुनल्लाह का रद्द-ए-अमल। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारा बोले, बानी पीटीआई ने अमानत में खयानत की, एतमाद को ठेस पहुंचाई। ये एहतिसाब की बात करते हैं, इन पर करप्शन के केसेस सामने आते हैं। इंसाफ पर मबनी फैसला हुआ। सियासत के नाम पर दूसरों को चोर और डाकू कहने का नारा लगाया गया। तोशाखाना 2 केस में सज़ा पहले ही हो जानी चाहिए थी। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी का रद्द-ए-अमल। दानियाल चौधरी बोले, तोशाखाना 2 केस का फैसला खुशाइंद है। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को सज़ा आइन और कानून के मुताबिक हुई। बैरिस्टर अकील मलिक का मौक़िफ़ था कि फैसले ने साबित किया आइन और कानून सबके लिए बराबर है, एहतिसाब से बड़ा कोई नहीं। उस्मा बुखारी ने कहा, बानी पीटीआई को हर किसी को चोर और डाकू कहने की आदत थी, जबकि हकीकत में इनके अपने दौर में चोरियां और करप्शन हुई। पीटीआई का तोशाखाना 2 केस का फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला। बानी पीटीआई के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर ने आगाह किया कि बानी पीटीआई ने फैसले के खिलाफ अपील करने के लिए कहा है। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम बोले, फैसला फौरन आने की तवक्को नहीं थी। जज साहब फैसला लिख कर लाए थे, मुज़ाहमत जारी है। हमने इख्तिदार की नहीं, उसूलों की जंग लड़नी है। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को सज़ा नाइंसाफ़ी पर मबनी फैसला है। दोनों बेगुनाह हैं। हमारी अदालतें सिर्फ फैसले कर रही हैं, इंसाफ नहीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का रद्द-ए-अमल। अवाम आज भी तहरीक चलाने के लिए तैयार हैं। पीटीआई चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने कहा, अपोजिशन लीडर्स ने डायलॉग करना है या एहतजाज, हम उनके साथ हैं। मौलाना फजलुर रहमान को सुनने को भी तैयार हैं। अपोजिशन बुलाएगी तो लोग ज़रूर निकलेंगे। इस्लामाबाद में अपोजिशन की कौमी कॉन्फ्रेंस, मुफाहमत के बजाय मुज़ाहमत पर इत्तेफाक। अपोजिशन रहनुमाओं ने आइनी तरामीम को मुस्तरद कर दिया। पार्लियामेंट को बेख्तियार करने की भी मजम्मत। वकला ने अदलिया को बेहैसियत करने और सहाफ़ियों ने पीका एक्ट के खिलाफ आवाज़ बुलंद की। बांग्लादेश के नौजवान इनकलाबी रहनुमा उस्मान हादी को ढाका यूनिवर्सिटी में सुपुर्द खाक कर दिया गया। पार्लियामेंट के बाहर नमाज़ जनाजा में सरबराह अबूरी हुकूमत डॉक्टर मोहम्मद यूनुस समेत हज़ारों अफराद शरीक। डॉक्टर यूनुस ने कहा,
ہادیوں کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. آپ کے نظریات اور خیالات ہمارے دلوں میں زندہ رہیں گے. بنگلہ دیشی نوجوانوں کے مجیب اور بھارت مخالف نعرے, بنگلہ دیش میں بدامنی پھیلانے کا الزام. بھارت کو 1971 کی جنگ کے بعد بنگلہ دیش میں سب سے بڑے اسٹریٹجک بحران کا سامنا. بنگلہ دیش کی نوجوان نسل نے 71 کی جنگ میں بھارتی تعاون کو مشکوک قرار دے دیا. رکن پارلیمنٹ ششی تھرور کی زیر قیادت پارلیمانی کمیٹی کی رپورٹ میں اعتراف. رپورٹ میں کہا گیا کہ اگر بھارت نے بروقت اپنی پالیسی کی سمت کو درست نہ کیا تو وہ بنگلہ دیش میں غیر متعلقہ ہو جائے گا. نام نہاد بھارتی لبرلز کا منافقانہ چہرہ بے نقاب کر دیا. وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس اکاؤنٹ پر پیغام. بھارتی مصنف اور نغمہ نگار جاوید اختر کی ویڈیو کے ساتھ لکھا کہ جب نام نہاد لبرلز کو حقائق اور دلائل کے ساتھ جواب دیا جائے تو ان کے پاس محض شور کے کچھ باقی نہیں رہتا. بھارت میں ایسے نام نہاد لبرلز کو لوگ کرائے پر رہائش تک دینے کو تیار نہیں. صدر مملکت آصف علی زرداری عراق کے 4 روزہ سرکاری دورے پر بغداد پہنچ گئے. عراقی حکام کی جانب سے صدر مملکت کا پرتپاک استقبال. دورے کے دوران صدر زرداری کی اعلیٰ عراقی قیادت سے ملاقاتیں متوقع. اسرائیلی درندگی کا سلسلہ تھم نہ سکا. غزہ سٹی میں شادی کی تقریب پر گولہ باری اور فائرنگ. خواتین اور بچوں سمیت 7 فلسطینی شہید, کئی زخمی. 24 گھنٹے میں 13 شہادتیں. جنگ بندی کے بعد شہداء کی تعداد 401 ہو گئی. غزہ میں قحط وقتی طور پر ٹل گیا مگر انسانی صورتحال بدستور نازک. انتونیو گوتریس کا انتباہ, کہا کہ 16 لاکھ افراد کو بیماریوں کا سنگین خطرہ لاحق ہے. پابندیاں ختم اور رکاوٹیں دور کی جائیں. جنگ بندی پر مکمل عمل درآمد اور تشدد کے نہ ختم ہونے والے چکر کو توڑنا چاہیے. کراچی میں تاجروں سے بھتہ وصول کرنے کے واقعات پر بنی پولیس کی رپورٹ جی ٹی وی نیوز کو موصول ہو گئی. رپورٹ کے مطابق آباد کے 8 اراکین کو بھتہ وصولی کے لیے غیر ملکی اور جعلی نمبرز کے لیے دھمکی آمیز کالز کی گئیں. بھتہ خوروں کے سرغنہ بھی بیرون ملک مقیم ہیں. متحدہ رہنما فاروق ستار نے کہا, بھتہ خوری کی لعنت نے ایک بار پھر ڈٹائی کے ساتھ سر اٹھا لیا ہے. کراچی کا امن و امان تباہ ہو چکا. پنجاب میں بارش کے سسٹم کی انٹری. لاہور سمیت صوبے کے مختلف اضلاع میں آج ہلکی بارش کا امکان. پہاڑی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور برف باری متوقع. بارشوں کے باعث دھند اور اسموگ کی صورتحال میں کمی کی امید. بلوچستان میں بھی بارشوں کا نیا سلسلہ متوقع. ایبٹ آباد میں باپ نے 3 بچوں کو زہر دے کر قتل کر دیا. پولیس کے مطابق ملزم نے بیوی کو جان سے مارنے اور پھر خود سوزی کی کوشش کی. ملزم اور اہلیہ تشویشناک حالت میں اسپتال میں زیر علاج. شائقین کرکٹ ہو جائیں تیار, 2 روایتی حریف پھر ٹکرانے کو تیار. ایشیا کپ انڈر 19 کے فائنل میں پاکستان اور بھارت کا ٹاکرا آج ہوگا. قومی ٹیم نے سیمی فائنل میں بنگلہ دیش کو 8 وکٹوں سے شکست دے کر فائنل کے لیے کوالیفائی کیا تھا. کراچی ایکسپو سینٹر میں عالمی کتب میلہ, تیسرے روز بھی آب و تاب سے جاری. شہریوں کی بڑی تعداد کی پسندیدہ کتب کی خریداری. وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی کا بھی کتب میلے میں مختلف اسٹالز کا دورہ. میوزک اور پاکستانی ثقافت کا خوبصورت امتزاج. لاہور میں سجی خوبصورت شام. میوزک ویڈیو کی لانچنگ تقریب. شوبز اور میوزک انڈسٹری سمیت کرکٹ کے دیگر سٹارز بھی شخصیات کی شرکت. اور پاکستان کی خوب روح اداکارہ ماہرہ خان نے زندگی کی 41 بہاریں دیکھ لیں. ماہرہ خان نے ٹی وی ڈراموں اور پاکستانی فلموں کے ساتھ ساتھ بالی ووڈ میں بھی اپنی اداکاری کے جوہر دکھائے.